अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे और आप लोगों को ये नॉवेल काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। अगले एक हफ्ते तक अभिया को यूनिवर्सिटी में समेट नज़र नहीं आया था, जिस पर अब वो मुतमईन थी। लेकिन ये तूफान से पहले की खामोशी थी। वो नहीं जानती थी कि सुमेर अपनी बेइज्जती नहीं भूला। सुमेर ने ऐसा प्लान बनाया था कि अभिया खुद आके उससे माफ़ी मांगने पर मजबूर हो जाती। अली और खान इस वक्त एक रेस्टोरेंट में बैठे थे। खान के हाथ में अभिया की डिटेल्स थी और वो किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था। अब तू क्या करेगा? बेहतर है कि तू अभिया से बात करके उसको सच बता दे। अली ने खान को समझाया था। नहीं, अभी मैं उसे कुछ नहीं बताऊंगा इस बारे में। हाँ, मैं उसे ये ज़रूर बताऊंगा कि मैं उसे कितना चाहता हूँ, और अगर उसने तुझे रिजेक्ट कर दिया तो। अली ने खान से पूछा, उसे हर हाल में मेरा होना है, वो सिर्फ मेरी है। मेरे अलावा अगर उसने किसी के बारे में भी सोचा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। उसकी आंखें एकदम लाल हुई थी। खान, तुम क्या करने वाले हो? देखो, जो करना है सोच समझ के करना। ये ना हो वो तुमसे दूर हो जाए। तुम समझ रहे हो ना? हम समझ रहा हूँ। चल कल मिलते हैं। अभी मैं घर जाऊंगा। खान अली से मिलता अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। अली भी टेबल से अपनी चीजें उठाता घर रवाना हुआ था। अली और खान कॉलेज के ज़माने से बहुत अच्छे दोस्त रहे थे। अली के वालिद का अपना कारोबार था। अली की वालदा हाउसवाइफ है। अली से बड़ी दो बहनें थीं जिनकी शादी कुछ अर्सा पहले ही हुई थी। 2 हफ्ते बाद समीर यूनिवर्सिटी आया था और अब अभिया को ढूंढ रहा था कि वो उसे ग्राउंड में बैठी नजर आई। ग्रीन लॉन्ग शर्ट और जीन्स के साथ स्टूल गले में लटकाए नोट्स बनाने में मगन थी। मारिया भी उसके करीब बैठी थी। सुमेर उसके पास जाने की सोच रहा था कि निम्रा उसके पास चली आई। निम्रा भी समीर की तरह एक बिगड़ी नवाबजादी, खुद को सबसे हसीन समझने वाली। हेलो समीर, कैसे हो? और तुम 2 हफ्ते से कहाँ थे? नंबर भी बंद था। मैंने कितना मिस किया तुम्हें। निम्रा बेबाकी से कहते समीर के कंधे पर हाथ रखे खड़ी थी। समीर ने उसके पीछे देखा। अब अभिया वहाँ नहीं थी। हाँ, मैं आउट ऑफ सिटी गया हुआ था। तुम बताओ। वो दोनों अब बात करते वहाँ से चले गए थे। अभिया लाइब्रेरी में बैठी नोट्स बना रही थी जब उसे खुद पर किसी की नजरों की तपश महसूस हुई। उसने इधर-उधर निगाह दौड़ाई, मगर कोई उसकी तरफ मुतवज्जा न था। अपना वहम समझकर दोबारा अपने काम की तरफ झुक गई। खान, जो आज सुबह से ही अभिया को छुप-छुप के देख रहा था, उसे देखने पर जल्दी से बुक रैक के पीछे हुआ था। खान बुक रैक से एक बुक निकालकर अभिया के सामने वाली कुर्सी पर बैठा। अभिया के हाथ रुके थे। उसने एक नज़र खान को देखा और दोबारा नोट्स पे झुक गई थी। खान मुसलसल अभिया की हरकतें देख महफूज हुआ था, जो बार बार यहाँ वहाँ देख रही थी। अभिया झुंझलाकर अपनी चीजें उठाती बाहर निकल गई थी।
खान को भी हंसी आ रही थी, पर अपनी हंसी जब्त करता, बुक वापस रैक में रखता, बाहर निकल गया था। यूनिवर्सिटी से छुट्टी के बाद अभिया अपने ड्राइवर के साथ घर जा रही थी। आधे रास्ते में गाड़ी एक झटके से रुकी थी। क्या हुआ चचा? गाड़ी क्यों रोकती है? पता नहीं बिटिया, मैं देखता हूँ अभी। ड्राइवर चाचा गाड़ी का इंजन खोल के खड़े थे, पर कुछ समझ नहीं आ रही थी। 10 मिनट बाद अभिया गाड़ी से बाहर निकले। क्या हुआ चचा? गाड़ी ठीक नहीं हुई क्या? नहीं बिटिया, ये तो अब मैकेनिक ही ठीक कर सकता है। मैं आपको कैब करवा देता हूँ। ठीक है चचा, आप मुझे कैब ही करवा दें। दोपहर का वक्त था, कोई कैब नजर नहीं आ रही थी। थोड़ी देर बाद खान वहां से गुजरा तो रोड साइड अभिया खड़े देखकर फौरन गाड़ी रोकी और बाहर आया। क्या हुआ, कोई प्रॉब्लम है क्या? खान ने अभिया को देखते चचा से पूछा। अचानक गाड़ी बंद हो गई और कुछ समझ में नहीं आ रहा था। अगर उन्हें कोई एतराज ना हुआ तो मैं उनके घर छोड़ देता हूँ। खान की इस बात पर अभिया उसकी तरफ मुड़ी थी। जी नहीं शुक्रिया, मैं इंतज़ार कर लूँगी, आप जाएं। देखें, यहाँ आपको काफ़ी वक्त लग सकता है। मैं आपको घर छोड़ देता हूँ। मैंने कहा ना कि अरे बिटिया चली जाइए, यहाँ काफ़ी वक्त लग सकता है। अभिया ने चचा की तरफ देखा और बादल से गाड़ी में जाकर बैठ गई। खान ने उसका गुस्सा भरा चेहरा देखा और गाड़ी में बैठकर गाड़ी आगे बढ़ गई। क्या आप मुझे घर का एड्रेस बताएंगी? खान ने बैक मिरर से अभिया से एड्रेस पूछा था। अभिया एड्रेस समझा के गाड़ी से बाहर के मंजर देखने में मसरूफ हो गई। गाड़ी अभिया के घर सामने रुकी तो अभिया उतरने से पहले खान ने उसके लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोला था। थैंक्स। अभिया थैंक्स बोल के आगे बढ़ गई। खान अभिया को तब तक देखता रहा जब तक वो घर के दरवाजे से अंदर ना चली गई। अभिया के जाने के बाद खान भी आगे बढ़ा ले गया। 22 साल पहले खान की मामा रेहाना बेगम ने अजीज खान से शादी की तो उनकी दिली ख्वाहिश थी कि वो अपनी बहन शबाना बेगम से अपने देवर का निकाह करवाएं और वो इस घर में आकर राज करें। वक्त कट रहा था। रेहाना बेगम ने अजीज खान से बात की कि वो अहमद खान से शबाना का निकाह करना चाहती हैं। अजीज खान ने अपने भाई अहमद से बात की तो उन्हें साफ कह डाला कि वो किसी और को पसंद करते हैं। उनके कॉलेज की लड़की मेमुना बेगम को पसंद करते हैं और उन्हीं से शादी करेंगे। जब ये बात रेहाना बेगम को पता चला तो वो शदीद गुस्सा हुई। दिन गुजरते गए। रेहाना बेगम ने एड़ी चोटी का जोर लगा डाला मगर कुछ नहीं कर पाई और अहमद खान की शादी मेमुना बेगम से हुई। ये बात जब हशमत खान को मालूम हुई तो उन्होंने अहमद खान से उन्हें घर से निकाल दिया। अहमद खान दिल बर्दाश्ता होकर हवेली छोड़ने का फैसला किया। जब रेहाना बेगम कंसीव कर रही थी जब ही अहमद खान हवेली छोड़ गए। पहले इस्लामाबाद में एक छोटा फ्लैट लिया, कारोबार भी अलग कर लिया और खूब तरक्की की। उसी दौरान एक मासूम सी परी ने उनके घर जन्म लिया जिसका नाम उन्होंने अभिया रखा। उसके पैदा होते
رحمت آئی اور ان کو ان کی خوشیوں کی چابی مل گئی۔ خان حویلی کا منظر ہے جو سوات کے ایک گاؤں میں اپنی پوری شان و شوکت سے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کر رہی تھی۔ حویلی کا بڑا اہمی گیٹ جو آنے والوں کو خوش آمدید کہتا ہے۔ گیٹ سے اندر داخل ہوں تو ایک لمبی روش ہے، اس کے ساتھ ساتھ گلاب کے پھولوں کی بہتات ہے۔ سب سے پہلے اندر داخل ہوں تو ہال ہے جہاں سامنے دیوار کے ساتھ ہی ایک بڑا نصب ہے اور صوفے اپنی قیمت کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ ہال سے ملحق ویسٹرن اسٹائل کچن ہے۔ کچن سے ذرا آگے 4 کمرے ترتیب سے ہیں۔ کچن سے اوپر سیڑھیاں چڑھ کے ایک اور پورشن ہے جہاں ینگ جنریشن رہتے ہیں۔ یہ حویلی حشمت خان کی ہے جو اس علاقے کے ایک معزز شخصیت ہیں۔ اس حویلی میں 3 خاندان آباد ہیں، عزیز خان اور ان کی اہلیہ ریحانہ بیگم۔ ان کی 2 ہی اولادیں ہیں، دلاور خان اور زرمینہ خان۔ دلاور خان اسلام آباد یونیورسٹی سے سافٹ ویئر انجینئرنگ کے دوسرے سال میں ہیں، جبکہ زرمینہ خان ابھی میٹرک کی طالبہ ہیں۔ عزیز خان سے چھوٹی رحمت خان جن کے 2 جڑواں بچے حنان اور منان، دونوں سدا کے شرارتی، ہر کام میں شرارت کرنا تو دونوں بھائیوں کا مشغلہ ہے۔ یہ دونوں گاؤں سے قریب ایک کالج میں زیر تعلیم ہیں اور 12ویں جماعت کے طالب علم ہیں۔ رحمت خان سے چھوٹی پروینہ بیگم جن کی شادی کے 2 سال بعد پلوشہ ان کی زندگی میں آئی۔ مریم جب 5 سال کی تھی تب پروین بیگم کے شوہر ہارٹ اٹیک سے اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ تب سے پروین بیگم خان حویلی واپس آ گئیں۔ پلوشہ نے میٹرک کے بعد تعلیم کو خیر آباد کہہ دیا۔ پلوشہ کے دل میں دلاور خان کے لیے جذبات ہیں جنہیں وہ سب سے چھپاتے کوشش کرتی، اپنی ہمراہ اور بچپن کی سہیلی زرمینہ سے بھی چھپاتی ہیں۔ یہ رات 8 بجے کا وقت ہے۔ سب لوگ اس وقت کچن کے ساتھ بنے بڑے سے ڈائننگ ہال میں بیٹھے آغا جان کا رات کے کھانے پر انتظار کر رہے تھے۔ حنان اور منان زرمینہ اور پلوشہ کو تنگ کر رہے تھے۔ تبھی آغا جان ڈائننگ ہال میں داخل ہوئے اور سب کے سلام کا جواب دیا۔ کھانا کھانے کے بعد ساری خواتین اپنے کمرے کی جانب چل دیں، جبکہ مرد حضرات آغا جان کے ساتھ ہال میں بیٹھے تھے۔ عزیز خان اپنی لاڈلی سے کہو کبھی حویلی کا چکر بھی لگا لیں، شہر جا کے تو وہ حویلی کا رستہ ہی بھول گیا ہے۔ آغا جان نے عزیز خان کو مخاطب کیا، جی آغا جان کہہ دوں گا۔ ہم آغا جان نے ہنکارا بھرا، اور ہم چاہتے ہیں اس دفعہ وہ آئے تو ایک رسم کر لیں پلوشہ اور دلاور خان کے نکاح کی۔ تم دونوں کیا کہتے ہو؟ پروین تو انکار نہیں کرے گی، ہمیں یقین ہے۔ جی آغا جان جیسے آپ کو مناسب لگے، دونوں بھائی ساتھ بولے تھے۔ مزید کچھ دیر بعد آغا جان اٹھ کے اپنے کمرے میں چلے گئے، دونوں بھائی بھی اٹھ گئے۔ رات کے 10 بجے کا وقت تھا۔ دلاور ابھی فریش ہو کے نکلا کہ اس کا موبائل رنگ ہوا۔ آگے بڑھ کر موبائل اٹھایا تو بابا جان کالنگ دیکھ کے فوراً کان کے ساتھ لگایا تھا۔ السلام علیکم بابا جان، کیسے ہیں آپ؟ موری جان کیسی ہے؟ اور آغا جان حویلی میں سب کیسے ہیں؟ سب ٹھیک ہیں، تم بتاؤ حویلی کب آؤ گے؟ سب تمہارا انتظار
کر رہے ہیں؟ جی بابا جان، میں اگلے ہفتے آ جاؤں گا۔ اور موری جان کدھر ہیں؟ ہاں تمہاری موری جان یہی ہیں، لو بات کرو۔ سلام موری جان، کیسی ہیں آپ؟ سلام بیٹا، میں ٹھیک، تم سناؤ؟ جلدی سے آ جاؤ واپس، بہت کر لی پڑھائی۔ ریحانہ بیگم نم آواز میں بولی۔ او موری جان، آپ کیوں پریشان ہوتی ہیں؟ جلدی آ جاؤں گا۔ تھوڑی دیر بات کرنے کے بعد دلاور ابھیان کے خیالوں میں کھویا، جانے کب نیند کی وادیوں میں اتر گیا۔ احمد صاحب اسٹڈی میں بیٹھے ماضی میں کھوئے ہوئے تھے جب ابھیا ہلکے سے نوک کرنے کے بعد اسٹڈی میں داخل ہوئی۔ بابا جان، ابھیا کی آواز سن کے احمد صاحب چونکے تھے۔ ابھیا بیٹا، آپ سوئی نہیں ابھی تک؟ احمد صاحب نے گھڑی کی طرف دیکھا جو رات کے 12 بجا رہی تھی۔ نہیں بابا جان، نیند نہیں آ رہی تھی، اور آپ بھی تو ابھی تک نہیں سوئے نا؟ احمد صاحب مسکرائے۔ بیٹا، اب نیند تو آنکھوں سے روٹھ ہی گئی ہے۔ بابا جان، آپ ابھی بھی مما جان کو مس کرتے ہیں نا؟ اچھا مجھے بھی بتائیں نا، مما جان کو کیا کیا پسند تھا؟ ابھیا اور احمد صاحب میمونہ بیگم کی کافی دیر باتیں کرتے رہے۔ انہی باتیں سنتے ابھیا چیئر پہ بیٹھے سر رکھی سو گئی تھی۔ احمد صاحب نے اپنی جان سے عزیز بیٹی کو دیکھا۔ ابھیا بیٹا، اٹھے روم میں جا کے سو جائیں۔ ابھیا نے آنکھیں کھول کے انہیں دیکھا اور اسمائل پاس کر کے اپنے روم میں سونے چلی گئی۔ احمد صاحب بھی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔